अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब आपके लिए नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल की फरमाइश हमसे की है आफिया नासिर ने। नावल का नाम है तायरे लाहौती, मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 35। रीबा खासे अरसे बाद बहुत मूड में तैयार हुई। वाशरूम में भी खासी देर लगाई, जैसे खुद को खूब मांजा रगड़ा हो। बालों में अंडे की जर्दी और दही लगाकर घंटा भर फिरी थी, इसलिए शैम्पू करने के बाद बालों पर अजीब ही निखार और चमक थी। किसी मास्क, किसी स्किन थेरेपी की तो उसे ज़रूरत ही नहीं थी। अभी जिस उम्र में थी वो ताजगी के लिए किसी बैरूनी अमल की मोहताज नहीं होती। अच्छी तरह नहा धो लेने से ही अंग अंग चमक उठा था। वाइट कशीदाकारी से सजा मैरून चाइना सिल्क का कुर्ता, मैरून वाइट शेड का प्लेन दुपट्टा, सफ़ेद शलवार पहनकर जब वो बड़ी अम्मा के सामने आई तो वो नज़र चुरा गई। मुबादा उनकी नज़र लग जाए और दिल ही दिल में माशाअल्लाह कहा। काजल सुर्खी भी लगा लो, खैर से ब्याहता हो, उन्होंने टोका। काजल मुझे अच्छा नहीं लगता बड़ी अम्मा, उसने मुंह बनाया। आंखें सज जाती हैं, चलो मेरे कहने से लगा लो, बड़ी अम्मा ने जैसे फरमाइश की। सुर्खी भी ज़रा तेज़ लगाना, कानों में भी कुछ डाल लो, मज़ीद हदायत जारी हुई। रीबा को बड़ा अजीब सा लगा। शादी से पहले तो बड़ी अम्मा उसके मेकअप करने पर नाराज़ हो जाती थी कि कवारी बच्चियाँ इतनी थोपा थापी करें तो चेहरे पक्के हो जाते हैं, खरांट लगती हैं, और कौन देख रहा है उनका पहनना ओढ़ना सजना संवरना। उसे मून के साथ बाहर जाने की खुशी नहीं थी। शायद तवील डिप्रेशन से छुटकारा पाने की लाशऊरी कोशिश की थी। बहरहाल उसने बड़ी अम्मा की बात मान ली। काजल की लकीर भी आंखों में खिंच गई और तेज़ मैरून लिपस्टिक भी लग गई। कानों में डायमंड के चमकते दमकते लड़ीदार आवीज़े भी डाल लिए। जिस वक्त मून घर में दाखिल हुआ वो मुकम्मल तौर पर तैयार थी। लतीफ़ खुशबुओं के हिसार में घिरी मून को उस पर निगाह डालकर हैरत आमेज़ खुशी हुई थी। यकीन नहीं आया था कि इतने एहतमाम से तैयार होकर उसका इंतज़ार कर रही थी। आर यू रेडी रीबा, वो बेइख्तियार पूछ बैठा। बेयकीन लहजे में मुबादा आगे से ये जवाब ना मिल जाए कि मैं अपनी किसी दोस्त के यहाँ फ़लाँ सेरेमनी में इनवाइट हूँ। यस ऑफ कोर्स, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, मगर मेरे पास वाइट पर्स नहीं है, ब्राउन है, वही ले लूँ। वो यूँ पूछ रही थी गोया उनके माबैन ताल्लुकात में कभी कोई ऊंच नीच ना आई हो। अभी रास्ते में कहीं से ले लेते हैं, तुम देख लो, और कौन कौन से कलर के नहीं हैं तुम्हारे पास सब ले लेना। बड़ी अम्मा किधर हैं, उन्हें सलाम तो कर लूँ। अपने कमरे में हैं, रीबा ने जवाब दिया। आप कुछ पियेंगे, रीबा ने आगे बढ़ते हुए मून को टोका। नहीं, बाहर जा रहे हैं ना खाने पीने, बस एक गिलास ठंडा पानी पिला दो। बड़ी ख्वाहिश है बीवी के हाथ से पानी पीने की। अब तक या खुद पिया है या नौकरों ने पिलाया है, मून मुस्कुराते हुए कह रहा था। जी नहीं, एक मरतबा रात को जब आपकी तबीयत ख़राब थी मैंने पिलाया था पानी, रीबा ने याद दिलाया। अच्छा जी, सॉरी, मुझे याद रखना चाहिए था, वो शरीर अंदाज में बोला और आगे बढ़ गया। रीबा पानी लेने चली गई। 10-15 मिनट बड़ी अम्मा से बातें हुई, कुछ देर जमाल इजहार से खैर खैरियत हुई, फिर वो रीबा को लेकर बाहर आ गया। लग्जरी एसी कार, खूबसूरत खुश लिबास जीवन साथी, दोनों के लिबासों से उठने वाली मिली जुली खुशबुएं, रीबा ने ये सब भरपूर तरीके से महसूस किया। रीबा, आज कोई टेंशन वाली बात नहीं होगी, सिर्फ अच्छी और ज़ाती बातें होंगी। मुझे महसूस होता है अगर मैंने इस डिप्रेशन से छुटकारा हासिल ना किया तो मेरे दिमाग की शरियानें फट जाएंगी। मेरे फिजिशियन ने मशवरा दिया है कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपनी खूबसूरत बीवी के साथ गुजारो, सिर्फ प्यार मोहब्बत की बातें करो। उसने शरारत भरी निगाह रीबा के चेहरे पर डाली। रीबा के चेहरे पर हया के रंग उतरने लगे। वैसे मैं ज़्यादा अंग्रेज़ी गाने सुनता हूँ, आज तुम्हारी कंपनी इंजॉय करने के लिए ये कैसेट खरीदी है। मोहन ने एक कैसेट उठाकर उसे दिखाई और टेप रिकॉर्डर में लगाकर टेप ऑन कर दिया। मेरी ज़िंदगी के मालिक, मेरे दिल पे हाथ रख दे, तेरे आने की खुशी में मेरा दम निकल ना जाए। गाना शुरू हुआ तो रीबा पर हया का दौरा नए सिरे से यूं पड़ा गोया मोन उसके लिए खुद गा रहा हो। मेरी लाइफ अभी तक विदाउट रोमांस रही है, लेकिन मुझे महसूस होता है कि बीवी से रोमांस करना ज़्यादा इंजॉयफुल है। ना कोई झिझक, ना रुकावट, ना ज़माने का खौफ, ना किसी नतीजे की घबराहट। क्या ख्याल है, ब्लैक शीशों की गाड़ी में तो कुछ और भी किया जा सकता है। वो वाकई आज बहुत मूड में था। रीबा का दिल तेज़ तेज़ धड़कने लगा। वो अपनी हथेलियाँ मसलने लगी। धीमे सुरों में बजता गीत माहौल को मुकम्मल तौर पर रोमानी बना रहा था। कुछ देर के लिए जहन से वो सब निकल गया जिसकी बुनियाद पर वो उससे हमेशा के लिए दूर रह जाने का फ़ैसला कर रही थी। हालांकि उसका यह एहतमाम वो नुक्ता इत्मीनान हासिल करने के लिए था जो हादसे की धुंध में गुम हो रहा था। वो बहुत अच्छे तरीके से उससे कुछ मनवाना चाहती थी, कायल करना चाह रही थी।
مون اسے ولیج لے آیا منفرد ماحول میں لطف اندوز ہونے کے لیے، اس کے باوجود کہ آس پاس اچھے ہوٹلز موجود تھے۔ ولیج کا ماحول ولیج جیسا ہی تھا، بس مرتب ٹیبلز کی خصوصیت علاوہ تھی۔ مدھم چراغوں کی روشنی، ایک گلوکار سامنے ہی سازوں کے ساتھ پرانے انڈین گیت گا رہا تھا۔ بہت پرسوز اور جاندار آواز تھی جس سے سارا ماحول متاثر ہو رہا تھا۔ لتا کا گیت مردانہ آواز میں نیا پن تھا۔ ہم نے دیکھی ہے ان آنکھوں کی مہکتی خوشبو، ہاتھ سے چھو کر اسے رشتوں کا الزام نہ دو، صرف احساس ہے یہ روح سے محسوس کرو، پیار کو پیار ہی رہنے دو کوئی نام نہ دو۔ پیار کوئی بول نہیں، پیار آواز نہیں، ایک خوشبو ہے کہ سانسوں میں رچی رہتی ہے، نہ یہ رکتی ہے نہ چلتی ہے نہ ٹھہری ہے کہیں، نور کی بوند ہے صدیوں سے بہا کرتی ہے، صرف احساس ہے یہ روح سے محسوس کرو، پیار کو پیار ہی رہنے دو کوئی نام نہ دو۔ کتنے لکی ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں ایسی خالص پیور محبت کے احساس سے خوشی ملتی ہے۔ کہاں ہوتے ہوں گے یہ چاہنے والے، کیا روپ ہوتا ہوگا، کس لہجے میں بولا کرتے ہوں گے۔ مون نے اس کی طرف جھکتے ہوئے بڑے پیاسے لہجے میں کہا، آپ نے وہ مشہور زمانہ شعر نہیں سنا، دل تو کیا ہم روح میں اترے ہوتے، تم نے چاہا ہی نہیں چاہنے والوں کی طرح۔ یہ تو بارگیننگ ہے، میں تو اس گیت میں چھپے خیال کو ڈسکس کر رہا ہوں۔ محبت میں لو اور دو کے پیمانوں کی شرائط کب ہوتی ہیں، اور یہ بھی سچ ہے کہ محبت زبردستی تخلیق نہیں ہو سکتی، یہ تو خدا کی مہربانی سے دل میں اترتی ہے اور پاؤں جماتی ہے۔ کسی انسان کے لیے خدا کا عظیم ترین گفٹ جو جانے اس کی کس کوالٹی کے صلے میں عطا ہوتا ہے، اس نے کھوئے کھوئے انداز میں کہا۔ اتنی مشکل باتیں، ایسی تھک فلسفی میرے تو سر سے گزر جاتی ہے۔ ریبا نے اپنا سر تھام کر کہا جیسے سن کر ہی تھک گئی ہو۔ تم کسی فلسفے کے نتیجے میں مجھ سے محبت نہیں کرو گی، میرے مقدر میں ہوگی تو یوں ہی مل جائے گی۔ ویسے سچی بات یہ ہے کہ پیاس پڑی ہے، میں نے تمہیں اتنا تو پا لیا ہے کہ ایک خالص سچی اور دیانتدار لڑکی میرے حصے میں آئی ہے جو ایک صاف سلیٹ جیسا دل رکھتی ہے۔ یہ میری لک ہے، اس لیے میں تمہیں اپنا اثاثہ سمجھتا ہوں۔ وہ بہت واضح اور صاف بات کر رہا تھا، ارد گرد چکراتے دھوئیں کے بادل اس کی بے ساختگی نے اڑا دیے تھے۔ اس وقت اس کی تصویر بہت صاف تھی۔ ریبا کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، وہ جو کہنا چاہ رہی تھی اس کے لیے اسے سرا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیسے پکڑے، بات کا آغاز کیسے کرے۔ دماغ میں سارے نکات گڑمڑ ہو رہے تھے۔ ویٹر ٹیبل سے چپک کر کھڑا ہو چکا تھا۔ مون ریبا سے پوچھنے لگا۔ ریبا مینیو کارڈ سرسری سے انداز میں دیکھ رہی تھی۔ جو دل چاہے منگا لیں، میرے لیے کوئی سی بھی رائس کی ڈش، کھانے کے بعد آئس کریم، بس، اس نے جواب دیا۔ بس، پران پسند ہے تمہیں؟ اس نے ریبا سے پوچھا۔ اوہ نہیں پلیز، پران دیکھ کر تو میرے جسم پر پران رینگنے لگتے ہیں، اس نے جھرجھری لی۔ مون بے ساختہ ہنس دیا۔ مائی گڈنس، لوگ تو مرے جاتے ہیں پران کے لیے، اور شاید سب سے مہنگی ڈش بھی یہی ہوتی ہے۔ اپنی اپنی پسند ہے، ریبا نے شانے اچکائے۔ اور فش کھا لیتی ہوں مگر اس وقت موڈ نہیں۔ فش کے لیے بھی موڈ کی ضرورت ہوتی ہے؟ اوہ گاڈ، وہ پھر ہنسا۔ مون نمبر بولنے لگا، یعنی کہ اب اس سے مزید کچھ پوچھنا بیکار تھا۔ ٹیبل بھر جائے گی تو کچھ نہ کچھ کھا ہی لے گی۔ ویٹر آرڈر لے کر چلا گیا۔ اب انتظار کے مرحلے سے گزرنا تھا۔ گلوکار لتا کا ایک اور یادگار سدا بہار گیت چھیڑ چکا تھا۔ ہوا میں اڑتا جائے مورا لال دوپٹہ ململ کا، مورا لال دوپٹہ ململ کا۔ خالص زنانہ گیت مردانہ آواز میں بہت ہی دلچسپ لگ رہا تھا۔ ریبا سب کچھ بھول بھال کر اس طرف متوجہ ہو گئی۔ تم نے کبھی گانا وانا گایا ہے؟ کسی نے تمہاری آواز سن کر کہا کہ آواز اچھی ہے۔ مون نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ توبہ، میری آواز؟ پھٹا بانس۔ ایک مرتبہ گانا گنگنا رہی تھی تو اظہار بھائی بولے، ایسا لگ رہا ہے شمشاد بیگم کا گلا خراب ہو گیا ہے۔ ایسا دل ٹوٹا کہ کبھی گنگنانے کی ہمت ہی نہیں ہوئی۔ مون نے بے ساختہ قہقہہ لگایا۔ گڈ، بہت خوفناک حد تک سچ بولتی ہو، کبھی جھوٹ بولا؟ مون خوشگوار موڈ میں پوچھ رہا تھا۔ جھوٹ نہیں بولا جاتا مجھ سے، اس لیے کہ مجھے سچ بولتے ہوئے ڈر نہیں لگتا، اسی لیے سب سے زیادہ ڈانٹ بڑی اماں سے میں نے کھائی ہے۔ اظہار بھائی، مظہر بھائی جب بھی بڑی اماں سے جھوٹ بولتے میں پھنسوا دیتی۔ سچی بات یہ ہے میں سچ بولتے ہوئے بہت انجوائے کرتی ہوں، اسی لیے جب سے مومل۔ پلیز ریبا، آج کچھ نہیں، ہم صرف اپنی باتیں کریں گے، ٹینس کر دینے والی کوئی بات نہیں۔ ریبا، آج مجھے اپنی کمپنی انجوائے کرنے دو پلیز۔ حد تیرے کی، یہاں تو سارا پروگرام ہی تلپٹ ہو گیا، ان پر تو آج کوئی نیا ہی دورہ پڑا ہے، مجھ سے اب خاک کھانا کھایا جائے گا۔ اس کا سارا موڈ خراب ہو گیا۔
اصل میں جھوٹ کا مطلب کوئی نقصان ہے، یعنی سوچ سمجھ کر حقیقت چھپانے کا گناہ۔ ایک پن سی تو چپ جاتی ہے کہیں۔ کبھی بچپن میں بڑی اماں مجھے کیری کھانے سے منع کرتی کہ گلا خراب ہو جاتا ہے، کھانسی ہوتی ہے، تو میں بھی سوچتی کہ میں کیری نہیں کھاؤں گی، بڑی اماں کا کہنا مانوں گی۔ مگر جب اسکول میں کلاس فیلوز کو کیری کھاتے دیکھتی تو میرا بھی دل چاہتا کھانے کو۔ پھر خیال آتا کیری کھا کر کھانسی ہوئی تو بڑی اماں پوچھیں گی کیری تو نہیں کھائی تھی، تو میں کہہ دوں گی نہیں۔ اس کے ساتھ ہی میرے اندر ایک بے چینی شروع ہو جاتی۔ تنگ آ کر میں فیصلہ کرتی کہ کیری کھاؤں گی، کھانسی ہوئی تو بتا دوں گی کہ ہاں کیری کھائی تھی۔ اس خیال کے ساتھ ہی وہ اندر کی بے چینی ختم ہو جاتی۔ ڈانٹ ہی تو پڑے گی، جان سے تو نہیں ماریں گی بڑی اماں۔ اسی جھوٹ سچ کے بیس پر مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنا ہے، آپ مجھے موقع دیں۔ ریبا بولتے بولتے پھر اپنے مشن پر واپس آئی۔ آج نہیں، آج کوئی چبھنے تنگ کرنے والی بات نہیں، آج مجھے تم سے صرف خوشی چاہیے۔ تو پھر آپ مجھے کھانا کھلا کر واپس بڑی اماں کے پاس چھوڑ دیجیے گا۔ اس کا موڈ خراب ہو گیا۔ پہلے کھانا کھا لیں پھر سوچیں گے۔ وہ مسکرا کر اس کی طرف دیکھنے لگا جہاں سے ویٹر کی آمد متوقع تھی۔ گلوکار نے اگلا گیت شروع کر دیا تھا۔ کسی طرف سے فرمائشی چٹ آئی تھی، تو نے ہائے میرے زخم جگر کو چھو لیا۔ مائی گاڈ، یہ گیت تو ڈائریکٹ جگر کے زخم کو ٹچ کرتا ہے، مون بے ساختہ بولا۔ اف، انگلش میڈیم کا اردو گیتوں پر تبصرہ۔ ریبا نے سر تھام لیا۔ مون ہنس دیا۔ ویسے تم بہت تھوڑے عرصے میں بڑی میچور سی لگنے لگی ہو، بہت احتیاط سے بات کرتی ہو، سوچ سمجھ کر جواب دیتی ہو، بہت فیل ہوتا ہے یہ چینج۔ حالانکہ ابھی تو پھول بن کر کھلی بھی نہیں ہو۔ وہ شریر ہوا۔ پہلے کچھ پتہ ہی نہیں تھا، کھانا سونا لڑنا بھیڑنا، اس کے علاوہ زندگی میں کوئی کام ہی نہیں تھا۔ پہلے آپ ہی والا ایکسیڈنٹ، پھر وہ بولتے بولتے رک گئی۔ اگر انسان کی زندگی میں حادثے نہ ہوں تو شاید وہ ساری زندگی بے خبری میں گزار دے، کسی پالتو جانور کی طرح، کبھی کھائے کبھی کڑا، کبھی بیٹھا کبھی سویا۔ میں نے تو گزرے چند دنوں میں اتنا سوچا ہے کہ ساری عمر میں اتنا نہیں سوچا۔ اتنا غور و فکر کہ دماغ جیسے چٹکنے لگا۔ اپنی عمر کے 30-40 سال چند گھنٹوں میں پار کر لیے۔ پہلے تو جیسے زندگی کا مطلب یہ تھا کہ گھر والوں کی بہت سی محبتیں، گھر میں ضرورت کی ہر چیز موجود، نیند آئی سو گئے۔ میری تو نیند بھی ایسی تھی کہ جدھر آ جاتی وہیں پڑھ کے سو جاتی۔ بڑی اماں ناراض ہوتی، کوئی کام ڈھنگ سے نہیں کر سکتی، کم سے کم ڈھنگ سے سو تو جایا کرو۔ اب تو بستر پر لیٹ کر بھی دیر تک نیند نہیں آتی۔ وہ بہت سنجیدہ نظر آئی۔ نو پرابلم، ایک وقتی بات تھی، اب انشاءاللہ پہلے کی طرح سویا کرو گی۔ مون نے مانے خیز لہجے میں تسلی دی۔ کہاں کی نیند، ہر وقت تو اندر ایک جنگ سی چھڑی رہتی ہے۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ اب بہت سی سنجیدہ اور بور باتیں آئندہ پر اٹھا رکھو، ہو سکتا ہے اب یہ باتیں کرنے کی نوبت ہی نہ آئے۔ مون کا انداز و لہجہ ہنوز وہی تھا۔ اچھا، ریبا بے دلی سے ہنس پڑی۔ تو پھر آپ مجھے واپسی میں بڑی اماں کے پاس چھوڑیں گے نا؟ اس نے تسلی کی خاطر پوچھا۔ ابھی کھانا کھاتے ہیں پھر نیکسٹ پلان کرتے ہیں۔ وہ داخلی پیسیج کی طرف دیکھنے لگا جہاں کافی افراد گروپ کی شکل میں داخل ہوتے نظر آئے۔ عجیب غریب کلر کے بالوں والی لڑکیاں، ٹی شرٹس اور جینز میں ملبوس، اپنی دانست میں بڑے منفرد ہیئر سٹائل بنائے ہوئے 4-5 لڑکے جن میں سے ایک کی جین اتنی ٹائٹ تھی جیسے تلوار پر غلاف چڑھا ہو۔ دبلے پتلے لڑکے کی سوکھی سوکھی ٹانگیں دیکھ کر ہنسی آ رہی تھی جیسے 2 بانسوں پر دھڑ رکھا ہوا ہو۔ تم اچھی خاصی سلیم ہو مگر تمہاری ٹانگیں اس ٹام بوائے سے تو موٹی ہوں گی، مون نے بہت آہستہ آواز میں ریبا سے مذاقاً کہا۔ پتہ نہیں بیچارہ اتنی تکلیف کس خوشی میں اٹھا رہا ہے۔ ریبا کو بھی خاصی گدگدی ہو رہی تھی۔ اب وہ گروپ ادھر ادھر نظر دوڑا کر کوئی ٹیبل تلاش کر رہا تھا۔ ان کی آمد سے ماحول میں تیز خوشبوؤں کا ایک طوفان امٹ آیا تھا۔ پہلے سے موجود لوگ خود بخود ان کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ اف، اتنی دیر کھانے میں، کیا بازار سے سودا لا کر پکا رہا ہے کک؟ ریبا طویل انتظار سے اکتا گئی۔ اتنا ٹائم تو لگ جاتا ہے، اظہار وغیرہ کے ساتھ باہر کھانا کھاتی تو ہوگی شادی سے پہلے۔ نہیں، بس آئس کریم یا فالودہ کھانے کی اجازت تھی۔ بڑی اماں ہوٹل میں کھانا کھانا پسند نہیں کرتی، کہتی ہیں کھانا میں ذائقہ بھی نہیں ہوتا، دوسرے اتنا مہنگا پڑتا ہے کہ اتنے پیسوں میں گھر بھر دعوتی کھانا کھا لے، گھر میں پکا ہوا۔ ریبا نے بغیر ہچکچاہٹ جواب دیا۔ ریبا کے خاموش ہوتے ہی ویٹر ٹرے لے کر آ گیا، مگر ابھی صرف خالی برتن تھے۔ وہ ٹیبل پر پلیٹیں کانٹے چمچے سیٹ کرنے لگا۔ ریبا کے دماغ کو کچھ تو سکون ہوا، دل کو تقویت ہوئی۔ کسی دن آپ کو جھگی ہوٹل لے کر جائیں گے، سرسوں کے ساگ کا سیزن آ جائے، ساگ روٹی کھانے۔ توبہ، جھگی ہوٹل! وہاں وہ نت نئے ڈیزائن کے مزدور وغیرہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، ان کے بیچ بیٹھی ہوئی کتنی عجیب لگوں گی۔ اور پھر ایسی کیا مصیبت آئی ہے کہ میں جھگی ہوٹل میں کھانا کھانے جاؤں؟ ریبا نے منہ بنا کر صاف انکار کر دیا۔
भाई झुग्गी होटल में खाना खाना अभी जेनेटरी में फैशन है, शोबिस के लोग तक आते हैं, बड़ी इंजॉयमेंट रहती है वहाँ, चलोगी तो देखना। अब वेटर खाना ले आया था, मुख्तलिफ डिशेस, सलाद, रायता और फिर खानों की खूबसूरत ड्रेसिंग। रीबा को एकदम से भूख का एहसास हुआ। रात का खाना हम बाहर ही खाया करेंगे रीबा, तुम वाकई दिन भर इतने बड़े घर में अकेली बोर हो जाती होगी। मून ने एक डोंगा उठाकर उसके सामने किया। रीबा की जुबान में फड़कन तो हुई मगर खाने की वजह से उसने मौखर कर दिया। जाहिर है बेकारी, तन्हाई, बोरियत तो होती है। बहरहाल वो बोले बिना ना रह सकी। कोई बात नहीं, कुछ दिनों की बात है, हम तुम्हें मसरूफ़ कर देंगे। मून का लहजा मानी खैज था। रीबा ने उसके लहजे की खास तब्दीली पर चौंक कर उसकी तरफ देखा, फिर नज़रें झुका ली क्योंकि वो उसके चेहरे के तासुरात नोट कर रहा था। कमरुन्निसा की आदत थी खाना खाने के बाद फ़ौरन इशा की नमाज के लिए खड़ी हो जाती थी। महानूर खाने के बर्तन धोकर उस्तानी आयशा के पास आ गई। मज़ाहिर तो उस्तानी से सलाम दुआ करके और ये वादा करके शाम को चले गए थे कि कल वो उन्हें साथ लेकर अब्बा जी के पास नाज़माबाद जाएंगे। महानूर और कमरुन्निसा भी साथ चलेंगी। आओ महानूर, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। तुम आज मुझे बहुत गुमसुम नज़र आ रही हो, फ़िक्रमंद सी। क्या सोच है बेटी? वो पूछने लगी। आपको अंदाज़ा तो होगा कि क्या सोच है। धोखे का तो दुख ही पहाड़ है जो उठाया ना जाए। वो अफसुर्दगी से गोया हुई। ये महज तुम्हारी सोच है, कोई धोखा नहीं है। वो तो ऐसी ज़िंदगी का आदी है, खुल्लम खुल्ला सब कुछ करता है, करता रहा है। लेकिन मुझे तो अंदाज़ा नहीं था कि मुझे ऐसी बातों का भी सामना करना पड़ेगा। वो इतनी ढिठाई से मेरे सामने औरतों से दोस्तियाँ निभाएगा। मैं इतना कुछ बर्दाश्त कर चुकी हूँ, अब कुछ बर्दाश्त नहीं करूँगी। उसके मिजाज ठिकाने लगा दूँगी, छोड़ूंगी नहीं। नाउज़ बिल्ला, अस्तगफिरुल्लाह, ये तकब्बुराना जुमले हैं। पनाह मांगो अल्लाह से। मोहलत दी हुई है उसने अपनी बराबरी करने के लिए नहीं, तौबा करने के लिए। इतने लंबे प्रोग्राम बना रही हो, पल की खबर है। उस्तानी ने जैसे दहल कर उसे टोका। दुख की घड़ियों में तौबा इस्तगफार की जाती है, करदा ना करदा गुनाहों की बख्शिश मांगी जाती है, अनजाने में किए गए शिर्क से पनाह मांगी जाती है, तब जान हल्की पड़ती है। क्या जब उसे तौफीक दे दी जाए और उसका शुमार तुमसे बेहतर लोगों में होने लगे, दफ्तर में उसका नाम बख्श दिए जाने वाले बंदों में लिख दिया जाए। वो अपने मामूल की ज़िंदगी गुजार रहा है। धोखा तो तब है जब तुमसे छुप कर वो ये सब करे। अपने इल्मो हिसाब से तो उसने तुमसे वफादारी की हद कर दी, तुम्हें कानूनी जायज़ बीवी बनाया है। शादी से पहले तुमसे ज़्यादती नहीं की, तुम पर एतमाद साबित किया। वरना अगर कोई औरत चंद रातें घर से बाहर तन्हा गुजार दे, उम्र भर का एतबार खो देती है। जलती आग पर भी बैठ जाए तो भी अपनी उस भूल का अजाला नहीं कर सकती। उसने तुम्हें कुछ नहीं कहा, कोई शक जाहिर नहीं किया, या किया है? वो रुककर महानूर से पूछने लगी। महानूर ने हिचकिचाते हुए नफ़ी में गर्दन हिला दी। बड़ी बात है, ज़रूरी नहीं कि तन्हा घर से चली जाने वाली औरत अपनी नफसानी ख्वाहिश से मगलूब होकर कुछ करे। औरत खूबसूरत हो, जवान हो, तन्हा हो तो कोई भी बुरी नीयत से उस पर गालिब आ सकता है। और मर्द की फितरत यह है कि औरत खुद से भूल कर जाए या कोई उसके साथ ज़्यादती करे, माफ़ नहीं करता। रूए ज़मीन पर ऐसे हादसात के बाद कत्लो गारतगरी हो जाती है। ना किसी ने तुम पर बहतान लगाया, ना तुम्हारे शोहर के दिल की आजमाइश हुई। उसे एहसास था कि वह तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती कर रहा है और तुम रद्द अमल कर रही हो। तुम दुआ का राब्ता कायम रखो, वो तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाएगा, उन्होंने उसे तसल्ली दी। वो तो ठीक है खाला जान, मगर इस तरह की औरत को जब वो मुझ पर तरजीह देता है तो मुझे अपनी हिद्दत महसूस होती है। कम अज़ कम मैं ऐसी औरत की उतरन नहीं पहन सकती। महानूर ने साफ कोई से कहा। तुम गलत नहीं हो, मगर वो ये सब तुम्हारे साथ इंतकामन तो नहीं कर रहा। अपनी दानिश में तो उसके नज़दीक ये बहादुरी है कि वो कुछ भी छुप छुपा कर नहीं करता। तुम लड़ने भिड़ने के बजाय अच्छे वक्तों में पास बैठकर सहूलत से उसे समझाने की कोशिश करो कि तुम्हें दूसरी औरत को उसके साथ देखकर तकलीफ़ होती है। इस तरह तो वह समझेगा कि मैं उससे मोहब्बत करती हूँ। वो बेसाख्ता बोली। अगर मोहब्बत नहीं है तो परवाह क्यों करती हो? तुम्हारी बला से वो किसी के भी साथ रहे, कहीं रहे। उस्तानी बेसाख्ता मुस्कुराने लगी थी। उसने जो कुछ जाहिर किया था उसे उस पर कायम नज़र आना चाहिए। मैंने तो किसी किस्म का कभी दावा नहीं किया। वो उस पर कायम है। खुदा न खास्ता दूसरी शादी का प्रोग्राम तो नहीं बना रहा। उस्तानी उसी तरह मुस्कुराते हुए पूछ रही थी। उस करप्ट इंसान को शादी की क्या ज़रूरत? अब आपका उससे सामना हो तो उसे समझा दीजिए। अगर वो उसके साथ आइंदा मेरे सामने आई तो मैं अपने तौर पर अदालत से खुला की डिग्री ले लूँगी। बुरी बात बेटी, बस करो आप। उस्तानी ने उसका बाजू खींचकर अपने पहलू से लगा लिया। ऐसी बात फिर कभी मुंह से ना निकालना। बहुत दरबदरी के अजाब उठा लिए। कमरुन्निसा जैसी माँ का साया तुम्हारे सर पर है, अल्लाह पर भरोसा रखो। कल अब्बा जी के पास जाएंगे, उनसे भी दुआ के लिए कहेंगे। वो उसके सर पर हाथ फेरते हुए बोली। उसी लम्हे काल बैल बज उठी। महानूर गेट खोलने के लिए उठी।
1 मिनट, अभी आती हूँ। मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ, रात का वक्त है। पाशा की वजह से कुछ ना कुछ होने की तवक्का रहती है। कोशिश किया करो कि रात के वक्त गेट तुम ना खोलो। इस लाइन में दुश्मनियाँ भी बहुत ख़तरनाक होती हैं। एहतियात ईमान का तकाजा है बेटी। वो उसके साथ चलते हुए बोली। दोनों गेट के करीब आईं। जी कौन? महानूर ने पूछा। मेहमान समझिए, पाशा घर पर हैं। निस्वानी खनकदार आवाज़ समाअतों से टकराई। महानूर ने फ़ौरन गेट खोल दिया। सामने पिंडलियों से ऊंची जीन्स और वाइट टी शर्ट में एक आर्याई हुस्न का नमूना नजर आया। रूप में जगमगाहट और आंखों में बिजलियां थीं। जी अंदर तशरीफ़ लाइए, महानूर ने एक तरफ हटते हुए कहा। नो थैंक्स, मुझे जल्दी है। पाशा नहीं है क्या? लड़की ने अंदर आने से माजरत की। नहीं, वो तो घर पर नहीं है, महानूर बोली। उसे बताइएगा सुरैया मशहदी आई थी। वो क्लिफ्टन वाली कोठी पर भी नहीं है, देख कर आ रही हूँ। आप? महानूर पर उसकी शुआएं पूरी पड़ रही थी। मैं सुरैया हूँ, पाशा की बीवी। ज़ोरदार धमाके हुए और मलबा ऊपर आने लगा। सुरैया मशहदी अपनी कार में बैठ रही थी और महानूर गोया पलकें झपकना भूल गई थी। मुंह खुला हुआ था। उस्तानी आयशा ने गेट बंद कर दिया और महानूर को बहुत मोहब्बत से अपने बाजू के घेरे में ले लिया। हौसला रखो बेटी, ये सब आबी मखलूक है, तुम्हारे पाँव के नीचे ज़मीन है। जमकर खड़ी हो, अल्लाह तुम्हारा हामी और नासिर है। तुम पर पड़ने वाली आजमाइशें बताती हैं तुम आम रूह नहीं हो। इल्म के बेशुमार दरवाजे तुम्हारी दस्तक के मुंतज़िर हैं, मेरी प्यारी बेटी। उस्तानी आयशा ने उसकी पेशानी चूम ली। महानूर के चेहरे के तासुरात में कोई तब्दीली वाक़या नहीं हुई। उस्तानी उसे थामकर अंदर की तरफ चल पड़ी। महानूर अपने इरादे से चल तो रही थी मगर लबबस्ता सोच की किसी अथाह में उतरी हुई थी। कौन था? कमरुन्निसा नमाज से फारिग हो चुकी थी। काल बैल बजने की आवाज़ उन्होंने भी सुनी थी। पाशा की कोई मिलने वाली थी। उस्तानी ने बड़े ठहरे हुए लहजे में जवाब दिया। तो आपने इसे क्यों थामा हुआ है? कमरुन्निसा का दिल बैठ रहा था। वैसे ही इसे चक्कर सा आ गया था। उस्तानी आयशा ने महानूर को अपने बाजू के घेरे से आज़ाद कर दिया। आप मुझसे कुछ ना छुपाएं मेरी मोहतरम बहन। मैं रोज़ नित नई खबर सुनने की आदी हूँ। बेखबरी का कोई दिन गुजरे तो निराली बात है। वो दिल गिरफ्ता अंदाज में गोया हुई। कौन थी? अनुषा? नहीं, सुरैया मशहदी। उस्तानी ने बहुत आहिस्ता आवाज़ में जवाब दिया। अच्छा, अकेली थी या माँ के साथ थी? कमरुन्निसा ने पुरसकून लहजे में सवाल किया। अकेली थी। आप जानती हैं उसे? उस्तानी कदरे चौंकी। मिनहाज हुसैन पाशा की माँ हूँ बहन। वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ गोया हुई। कुछ कह रही थी? उन्होंने फिर महानूर की तरफ देखा। नहीं, पाशा का पूछ रही थी, ढूंढती फिर रही है, उस्तानी ने जवाब दिया। अगर बाहर ही है तो मिल जाएगा, वो कौन सा छुपता फिरता है किसी से। कमरुन्निसा ने आगे बढ़कर महानूर का बाजू थाम लिया। बेटी, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। यहाँ से लेकर वहाँ तक महानूर की हैसियत जितनी कोई और नहीं है, ना मेरे नज़दीक और ना पाशा के। जाने कौन कौन आती रहेंगी। तुम बस अपनी आप को कभी उनके बराबर खड़ी होकर ना नापना। अम्मा, इसके अलावा और कितनी बीवियाँ हैं पाशा की? इसी तरह वक्फे वक्फे से किसी न किसी औरत पर रीझता रहता है, गन पॉइंट पर निकाह पड़वाता रहता है। महानूर ने चुभती हुई नज़रें कमरुन्निसा के चेहरे पर गाड़ दी। कमरुन्निसा ने नज़रें चुराने के बजाय महानूर की आंखों में देखा और आगे बढ़कर उसकी पेशानी चूम ली। ऐसी कोई बात नहीं बेटी, उसकी बीवी शरई कानूनी सिर्फ तुम हो। सुरैया मशहदी का जिक्र उससे करोगी तो वो सारा किस्सा खुद तुम्हें सुना देगा। इतने हौसले से तो कोई औरत खुद को किसी की बीवी नहीं बताती। महानूर ने कमरुन्निसा की बात मानने से साफ इनकार कर दिया। अभी आपने खुद भी पूछा था कि अकेली आई थी या माँ भी साथ थी। उसने उस्तानी आयशा की तरफ देखते हुए दलील से साबित करने की कोशिश की। आराम से बैठो बेटी, सब कुछ समझा दूंगी। पाशा का जो किरदार है वो ढका छुपा नहीं। कानून का वो जितना एहतराम करता है वो भी तुम्हें पता है। ये औरत बहुत बड़ी ब्लैकमेलर है पाशा की। इससे मुलाकात तेहरान में हुई थी। उस वक्त पाशा बहुत कम उम्र था। ये बहुत मुफलिस घराने से ताल्लुक़ रखती है। शायद मुफलिसी से तंग आकर ही इसने मता की ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया था। पहले पहल तो वो इसी ज़िंदगी में मगन थी, मगर दौलत की चाट लगी तो दूसरे खेल भी खेलने लगी, स्मगलिंग, चोर बाजारी वगैरह। उसने यहाँ पाकिस्तान में 3 कत्ल पाशा के सर लगा दिए थे। ये तो अल्लाह जानता है कि उसने पाशा को किस तरह फंसाया था। फिर एक बच्चा भी गोद में लेकर आ गई थी कि ये पाशा का बेटा है, जबकि पाशा ने मुझे कसम खाकर यकीन दिलाया कि उसने कभी इस तरह की कोशिश नहीं की कि अपनी औलाद यहाँ वहाँ दर बदर होने के लिए छोड़ दे। इसने पाशा को बहुत तंग किया। पाशा इसको इतनी दौलत देख चुका है कि सारी उम्र बैठकर खा सकती है, मगर हवस का कोई किनारा नहीं। बस इसी तरह वक्फे वक्फे से कुछ ना कुछ बटोरने आ जाती है। इसके अलावा उसकी और कोई हैसियत नहीं। पैसों की ज़रूरत पड़ गई होगी इसलिए आई होगी।
پیسے مل جائیں گے چپ چاپ چلی جائے گی، تم اپنا ذہن الجھانے کی کوشش نہ کرو، ان لوگوں سے وہ خود نمٹتا ہے۔ یہ عورت بہت ہوشیار بنتی ہے، اپنے کسی پھندے میں ایک دن خود ہی پھنس جائے گی۔ قمرالنساء بہت محبت سے اسے سمجھا رہی تھی۔ آپ نے ٹھیک کہا بہن، ہوس کا کوئی کنارہ نہیں، یہ تو حدیث سے ثابت ہے کہ مال اس امت کا فتنہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اگر آدم کے بیٹے کو 2 میدان خزانوں سے بھرے ہوئے دے دیے جائیں تو یہ تیسرے کی تلاش میں نکل کھڑا ہوگا۔ مال کی ہوس ایسے نقصان سے بھی دوچار کر دیتی ہے کہ دنیا و آخرت میں اس کی تلافی ممکن نہیں۔ استانی عائشہ کی آواز آنسوؤں میں ڈوب گئی، وہ چپ ہو کر خود پر قابو پانے لگیں۔ تھوڑی دیر کے لیے ایک گہری خاموشی نے ماحول پر قبضہ کر لیا۔ خدا نخواستہ اگر کبھی پاشا نے اس عورت کی ڈیمانڈ پوری نہیں کی تو یہ عورت تو اسے بہت بری طرح پھنسوا سکتی ہے، مہنور نے اندیشہ مند ہو کر پوچھا۔ خدا نخواستہ قمرالنساء کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ مہنور کسی سوچ میں ڈوب گئی تھی۔ اسے قمرالنساء کی کسی بات پر شک و شبہ نہیں تھا۔ وہ زندگی میں آنے والے مسائل کا اندازہ کر کے شاید اپنی توانائیاں سمیٹ کر ایک جگہ اکٹھی کر رہی تھی۔ اس نے تو غالباً یہ سوچ لیا تھا کہ ہاتھ سے ہو گزرے ہیں، طوفان تھم گیا ہے، اب اس گھر میں کھا کر سو کر زندگی گزارنا ہے۔ زیادہ سے زیادہ بدخبری ہوا کرے گی تو یہ کہ وہ چند دنوں کے لیے اندر چلا گیا ہے اور کچھ دن گزرنے کے بعد وہ اچانک مسکراتا ہوا گھر میں نظر آیا کرے گا، مگر یہاں تو روز ایک کہانی سامنے آ جاتی ہے۔ بات یہ ہے کہ بیشتر انسان پیدائشی طور پر ایسا ذہن لے کر آتے ہیں جو انہیں دوسروں سے برتر ہونے کے وہم میں مبتلا کرتا ہے۔ دولت کی قوت کے بارے میں یہ خیال ہے کہ اس قوت کے ساتھ انسان دوسروں کے دائرہ اثر سے باہر ہو جاتا ہے اور من پسند فیصلے بے خوف ہو کر سکتا ہے۔ کسی کے اعتراض یا بائیکاٹ سے اس کی زندگی کی سہولت و لطف پر کوئی فرق نہیں پڑ سکتا۔ دوئم انسانی معاشرے کا یہ مزاج ہے کہ دولت مند کا خصوصی احترام کیا جاتا ہے، بہت عزت و آؤ بھگت ہوتی ہے۔ یہ کچھ دیکھتے ہوئے دولت سے محروم ہر شخص کے اندر دولت مند بننے کی تمنا جاگ پڑتی ہے تاکہ اسے بھی معاشرے میں عزت احترام کی یہی قدر حاصل ہو۔ اسی چکر میں لوگ جائز ناجائز ہر قسم کے ذرائع میں دلچسپی لینے لگے ہیں جو انہیں جلد از جلد دولت مند بنا سکیں۔ اسی بھول میں انسان فطرت سے دوری کے عذاب میں گرفتار ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس لیے کہ انسان کی انا ایک سماجی نقاب ہے، یہ ہمیشہ کی قوت نہیں ہے، بس اتنی ہی دیر تک یہ قوت قائم ہے جب تک یہ سماجی نقاب وجود کا حصہ ہے۔ دولت، حیثیت، مرتبہ، خطاب، اقتدار، عہدہ، یہ سب سماجی نقاب ہیں جو ہمیں اسی وقت تک لطف دیتے ہیں جب تک ہمارے پاس رہتے ہیں۔ یہ چلے جائیں تو ان سے منسوب خوشیاں بھی رخصت ہو جاتی ہیں۔ یہ دائمی الوہی پائیدار مسرت کی ضمانتیں نہیں۔ اس کے باوجود ہم انسان ان کے فریب میں مبتلا رہتے ہیں۔ ان کے مل جانے میں وہ مسرتیں نہیں، البتہ چھن جانے میں بلا کی اذیتیں ہیں۔ پھر یوں ہوتا ہے ہم انہی اذیتوں کے ساتھ اپنے ابدی ٹھکانے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، خالی ہاتھ، خالی دامن، دائمی مسرتوں کی حسرتوں کے ساتھ۔ استانی عائشہ اتنا کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں۔ قمرالنساء اور مہنور جیسے ٹرانس میں چلی گئی تھی۔ استانی کی سسکیوں پر چونک پڑی۔ آپ بالکل ٹھیک بولیں، ایک دم سچ۔ قمرالنساء نے استانی عائشہ کو گلے سے لگا لیا۔ بعض نقصان اتنے عظیم ہوتے ہیں کہ روحانی مسرت کی تلاش کا جذبہ بھی قدم قدم پر لڑکھڑاتا ہے۔ وہ سسکیاں لیتے ہوئے گویا ہوئیں۔ قمرالنساء کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے۔ مہنور پانی لینے چلی گئی۔ پانی لے کر واپس آئی تو استانی عائشہ ہنوز رو رہی تھیں اور قمرالنساء مسلسل اشک شوئی کر رہی تھی۔ اس نے قریب آ کر گلاس استانی کے ہاتھ میں تھما دیا۔ استانی نے 2-3 گھونٹ پانی پیا۔ مظاہر کل کتنے بجے کا کہہ گئے ہیں؟ وہ بھرائی آواز میں مہنور سے پوچھنے لگیں۔ مجھے دھیان نہیں، میرا خیال ہے شام تک ہی آئیں گے، اس لیے کہ کل کوئی چھٹی کا دن تو نہیں ہے۔ خدا کرے شام جلدی ہو، ابا جی سے ملنے کو دل تڑپ رہا ہے۔ آپ دیکھیے گا کمال کے بندے ہیں، اللہ ان کی طرح کا اطمینان قلب ہمیں بھی عطا فرمائے، آمین۔ اللہ کرے مظاہر کو ان کا سایہ راس آ جائے، نصیب چمک اٹھے گا اس کا۔ وہ خود کلامی کے انداز میں گویا ہوئیں۔ صرف مظاہر کے لیے دعا؟ ہم ساس بہو بھی تو خواہش بندوں میں ہیں۔ قمرالنساء شاکی ہوئیں۔ استانی خاموش رہیں، البتہ دھیرے سے مسکرا دیں۔ ریبا کپڑے تبدیل کر کے باہر آئی تو بیڈ روم کی روشنیاں گل ہو چکی تھیں۔ باتھ روم کی لائٹ بند ہوتے ہی کمرہ یکدم تاریک لگنے لگا۔ یہ آپ نے نائٹ بلب کیوں نہیں جلایا؟ ابھی تک ویلیج کا اثر ہے۔ ہاں، اندھیرا اچھا لگ رہا ہے۔ بعض اوقات بیرونی تاریکی میں اندر کی روشنی بہت بڑھ جاتی ہے۔ وہ بڑے اجنبی لہجے میں گویا ہوا۔ ریبا قدرے چونکی۔ بہت نام سنا ہے اندر کی روشنی کا، بہت اشتیاق ہے اس روشنی کو دیکھنے کا۔ وہ قدرے تنزیہ بولی۔ ابھی تو تم اندر باہر سے خود روشنی ہو۔ ایک مقام آتا ہے انسانوں کی زندگی میں جب وہ اس کی جستجو میں مبتلا ہوتے ہیں۔ یہ 2 قسم کے لوگ ہو سکتے ہیں،
नंबर 1 वो जो इतने नेमत याफ्ता हों कि इंसान से अपनी बड़ी से बड़ी ख्वाहिश पूरी कर लें, ज़िंदगी में किसी शय की कमी का एहसास ना हो। दौलत, शोहरत, इज़्ज़त, औलाद, दोस्त, कुव्वत, इक़्तिदार, सेहत, सभी कुछ हो, गोया करने को कोई काम ही ना रहा हो, जन्नत की तरह हर शय मौजूद। ऐसे में सुख की ज़्यादती इतनी बोरियत पैदा कर देती है कि बंदा एक रात निर्वाण की तलाश में निकल खड़ा होता है। उसे बैरूनी रोशनियों की चकाचौंध नाबीना कर देती है। फिर बेनाई के लिए वो अंदर की रोशनी के लिए प्यासा हो जाता है। गौतम बुद्ध वाहिद मिसाल नहीं, आज के अहद में भी बेशुमार लोग मिल जाएंगे। शायद तुम्हें याद हो क्लिफ्टन में 2 फर्निश्ड बंगले किसी ने अब्दुल सत्तार एधी को डोनेट किए थे, बिल्कुल मुकम्मल और पूरा आसाइश, नाम जाहिर ना करने की ताकीद के साथ। दूसरी किस्म उन लोगों की है जो नाआसूदगी की हदों को छू रहे होते हैं। एक कमी, एक बेकली हर वक्त उन्हें मुंतशिर रखती है और वह सुकून के लिए कुछ भी करने के ख्वाहिशमंद होते हैं। उस बातनी सुकून की तलब उन्हें दर बदर फिराती है जो उनकी सोच को रोज़ बरोज़ गहरा कर देती है। वो फ़िक्र सोच की गहराइयों में उतरते रहते हैं। कभी नफ्सियाती मालजीन के पास जाते हैं, कभी मज़ारों पर मन्नतें मांगते हैं, कभी पीरो मुर्शद की तलाश में निकल खड़े होते हैं। फ़िक्र की गहराइयाँ उन्हें अपने अंदर उतरने पर मजबूर कर देती हैं। ये वो मुकाम है जब अंदर की रोशनी से तारुफ हासिल होता है। आपका शुमार किन लोगों में होता है? दीपा जो बहुत तवज्जो से उसका हर्फ हर्फ सुन रही थी, मौन के खामोश होते ही बोल पड़ी। मेरा शुमार दोनों किस्म के लोगों में आ जाता है। आसूदगी की इंतहा से भी आशनाई है और ना आसूदगी की हदों को भी छू लिया है। बाज़ औक़ात अपना आप खोकर भी इंसान खुद को पाता है। उसे अपनी सलाहियत, मईशत, औकात का अच्छी तरह अंदाज़ा हो जाता है। वो खोए खोए लहजे में गोया हुआ, खैर इतने दिनों बाद इस बेडरूम में आई हो, फ़लसफ़ा बहुत हो चुका, आओ कुछ अपनी बातें करें। मोहन ने एकदम पैंतरा बदला। नाइट बल्ब जला दूं? दीपा उसके बदले हुए अंदाज पर कदरे सटपटा गई। रहने दो, आज यूं भी हर तरफ रोशनी सी महसूस हो रही है। मोहन का लहजा मखमूर सा था। दीपा इतनी देर में अंधेरे में देखने के काबिल हो चुकी थी। आओ यार, क्या सोच रही हो? मोहन फिर से उसे ख्याल की दुनिया से बाहर लाया। दीपा आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई उसके करीब आ गई और किनारे पर टिक गई। इतने दिन हो गए हैं हमारी शादी को, मगर कितना तकल्लुफ़ है अभी तक। इतने दिनों में तो मियाँ बीवी आने वाले मेहमान की बातें करने लगते हैं। आपको बुरा तो लगेगा, मगर सच ये है कि मुझे शादी की कोई खुशी तो नहीं है। अब जैसी भी गुजर रही है मैं खुश हूँ। वो मौन की गिरफ्त से आज़ाद होकर तकिए पर सर रखकर ठीक से लेट गई। तुम क्या समझती हो, मुझे अंदाज़ा नहीं? तुम्हें शोहर से मिला ही क्या है? ये तो तुम्हारा ज़र्फ़ है कि तुमने ये सब बर्दाश्त किया है। इसके अलावा भी बहुत कुछ, मगर अब फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। हम एक नॉर्मल लाइफ गुजारेंगे, तुम्हें सब कुछ अच्छा लगने लगेगा इंशाअल्लाह। रीबा को अजीब सी घबराहट ने घेर लिया। उसका जी चाहा दोनों हाथों से मौन को परे धकेल दे, मगर सांस रोके लेटी रही। मैं इसलिए आपके साथ आई थी कि मुझे बहुत ज़रूरी बातें आपसे करना थी। आखिरकार उसने हिम्मत करके मुंह से आवाज़ निकाली। जब से शादी हुई है हमारे दरमियान बस ज़रूरी बातें ही हो रही हैं, मगर जो ज़रूरी बात आज मुझे तुमसे करनी है वो बहुत पहले हो जाना चाहिए थी। मौन पर उसकी बात का कोई असर नहीं हुआ। उसने वापसी का हर रास्ता बंद करके रीबा को घेरा। मगर मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ, हर वक्त गिल्टी फील करती हूँ, उसने गोया चिढ़कर कहा। हम आम इंसान हैं, पैगंबर नहीं। कहीं ना कहीं ऐसा कुछ हो जाता है कि हम कुछ ना कुछ गिल्टी फील करते हैं, मगर इस वक्त कोई बात नहीं। इस बेडरूम के दरो दीवार को भी सच्ची खुशी के नज़ारे देखने दो। मौन बेइख्तियार से अंदाज में बोला। जब अंदर कोई गिल्ट रहता हो तो सच्ची खुशी कहाँ मिलती है? रीबा ने आजिज़ आकर कहा। खुशी मिलती कहाँ है, कैच करना पड़ती है, मौन ने साबका कैफियत में कहा। रीबा बेबस होकर किसी सोच में गर्क हो गई। रीबा 1 घंटे के अंदर अंदर नहा धोकर हम सी साइड जाएंगे, बस तुम निकाहनामा पर्स में रख लेना, वरना पुलिस पकड़ लेती है, वो शरारतें करते हुए शरीर लहजे में कह रहा था। आधी रात को सी साइड पर? आपके फिजिशियन का मशवरा है? रीबा ने ताज्जुब से कहा। ऐसी की तैसी फिजिशियन की, मेरे दिल का मशवरा है। मौन ने फिर शरारत की। मगर मेरा कोई दिमाग ख़राब नहीं कि तहज्जुद के वक्त समंदर के किनारे बैठूं। रीबा ने मज़ाहमत करते हुए कतई इनकार किया। अरे कोई अच्छी सी दुआ मांग लेना समंदर के किनारे। तहज्जुद के वक्त ठाठे मारता समंदर तो इंसान की सोच को इर्तकाज़ देता है। यही दुआ की कबूलियत की शराइत हैं कि दिलो दिमाग एक पॉइंट पर कंसंट्रेट हो। ऐसे मॉड और मज़हब से अमलन दूर नज़र आने वाले घराने में दुआ और मकबूल दुआ की बातें। रीबा को मौन की बात पर ताज्जुब हुआ। आपको ख्याल आता है दुआ मांगने का? क्या मांगेंगे दुआ में? आपके पास तो सब कुछ है। जिनके पास बहुत कुछ हो और उन्हें दुआ की आदत रहती है ना फुर्सत,
तभी तो वो काम से लगा देता है बंदों को, और इस तरह से बस सब कामों से छुड़ा कर दुआ के काम में लगा देता है। मोहन ने उसकी बात काट कर बेसाख्ता जवाब दिया। बहुत अच्छा फिजिशियन है आपका, आप में काफ़ी चेंज आया है। रिबा को उसकी बातें नई सी लगी। एक मरतबा फिर ऐसी की तैसी फिजिशियन की। मोहन ने शरारत की इंतहा की। फिजिशियन अगर दुआ के करीने सिखाने लगें तो लोग सिगमंड फ्राइड की किताबें जला दें। तुम्हें पता है अल्लाह को आंसू के 2 कतरे बहुत पसंद हैं। एक वो जो गुनाह के बाद नदामत के एहसास से टपक जाए, दूसरा वो जो उसकी किबरियाई को महसूस करके खौफ से निकल पड़े। ये 2 कतरे टपक जाएं तो बहुत से बोझ सरक जाते हैं। रिबा को उसके मुंह से अल्लाह की बातें बहुत अनोखी मगर अच्छी लगी। दिल की कैफियत बहुत खूब होने लगी। अंदर किसी ज़िद का जोर टूटा तो मिजाज में गदास पैदा हुआ, किसी की सुनने की गुंजाइश पैदा हुई। अल्लाह के 2 पसंदीदा कतरे सुनकर तो उसकी कैफियत ही बदल गई। जब खुदा ने माफ़ी के मेयार मुकर्रर कर दिए हैं तो हम सज़ा के लिए इसरार करने वाले कौन? क्या सोचने लगी? मोहन ने उसके सोचने को महसूस किया। मैं आपसे बहुत ज़रूरी बात करने आई थी, मगर मैं तुमसे कह चुका हूँ ना कि आज सब ज़रूरी बातें मैं करूँगा। और आई थी क्या मतलब ये तुम्हारा घर है? मोहन ने तसीह करने की कोशिश की। असल में बात यह है मोहन, कोई बात नहीं है रिबा, मैं बहुत खूबसूरत तरीके से तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ। एक आग दहक रही है मेरे अंदर, मुझे फिर बर्फ़ का आदमी ना बना देना। बस आज खामोश रहो प्लीज़ रिबा, प्लीज़। मोहन का अंदाज़ मलतजी था। रिबा उसके अंदाज़ पर कदरे दम्बा खुद हुई। सब तावान अदा कर देंगे रिबा, पूरा जुर्माना भरेंगे। कसास और दियत का कानून शिकंजे में ले रहा हो, ये सरेआम दुर्रे लगाए जाएं, सब मानेंगे। बस आज की रात एक नदामत की जंजीर काटने दो। मैं तुम्हारा ये एहसान उम्र भर नहीं भूलूंगा। रिबा मेरी जान। मोहन जैसे अपने आप में नहीं था। रिबा जैसे शल हो गई। मेरे खुदाया मैं क्या करूं? है बेटा, सारा की सहेली है, उसकी बेटी है। सारा खुद बोली है मुझे, लड़की की उम्र ज़्यादा है शादी के हिसाब से, मगर तुम्हारे बराबर ही होगी। बड़ी अम्मा जमाल से मुखातिब थी। बस दादी जान, अब तो किसी सहेली पर एतबार नहीं रहा। आपने सुना ही होगा कि मोमिन एक सुराख से दोबारा नहीं डसा जाता। जमाल ने बड़ी उदासी से मुदल्लल बात की। ये दूसरा सुराख मेरा मतलब है दूसरी सहेली है। इजहार ने हिम्मत बंधाने की कोशिश की। अरे बेटे, सारा को तुम्हारे पाकिस्तान आने का सारा किस्सा पता है। वो गैर जिम्मेदारी से कम अपनी माँ से बात नहीं कर सकती, मुझे उसका पता है। बड़ी अम्मा ने अपनी दानिश में तसल्ली दी। ये बात नहीं है दादी जान, बस अब किसी पर एतबार करने को जी नहीं चाहता। जमाल ने उदासी से कहा। अरे बच्चे, ये दुनिया है, यहाँ के नित नए की निराले खेल। हम तुम्हें लड़की दिखा देंगे, तुम्हारी समझ में आ जाए तो बात बढ़ा देंगे, वरना जैसा तुम कहोगे वैसा ही करेंगे। बस दादी जान, काफ़ी अर्सा पहले ही शादी से दिल हट गया था। सोचा था यूं ही ज़िंदगी गुजार देंगे अम्मा की खिदमत करते हुए, मगर जब अम्मा की सहेली ने रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब दिखाए तो सोचा दुनिया में अच्छी तरह से हम भी जी कर देख लें। जमाल पर यासियत का दौरा पड़ा हुआ था, यानी अगर पेट्रोल पंप वाले ज़िंदगी में दाखिल हो जाएं तो फ्री फ्यूल से ज़िंदगी की गाड़ी नॉन स्टॉप चलने के चांसेस पैदा हो जाते हैं। इजहार ने दरियाफ्त किया। सुना है खुशहाली से भी बहुत से ज़ख्म भर जाते हैं। जमाल उसी साहब का टोन में बोला। खुदा न खास्ता तुझे कौन से ज़ख्म लगे हैं बेटे? बड़ी अम्मा तड़प कर बोली। बस कुछ हादसे हो ही जाते हैं ज़िंदगी में। जमाल ने गोया आह भरी। तुम तो माशाल्लाह हंसते बोलते बच्चे हो, आगे पीछे तो तुमने कभी हादसों का जिक्र नहीं किया। बड़ी अम्मा फ़िक्रमंद सी नज़र आईं। छोड़ें दादी जान, वैसे ही कह दिया था। जमाल ने किसी ध्यान से चौंक कर बात बदलने की कोशिश की। बच्चे सिर्फ दौलत ही नहीं, अच्छा साथी भी ज़िंदगी में खुशियाँ लाता है। एक वफ़ादार नेक चलन बीवी भी बहुत बड़ी नेमत होती है। तुम लड़की देख लो, बाकी बात बाद में करना। बस दादी जान, अब तो आप हमें वापस हिंदुस्तान जाने दें। अब लड़की देखने का कोई शौक़ नहीं। जमाल अपने मौक़िफ़ से हटता दिखाई नहीं दिया। बड़ी अम्मा, जमाल भाई का दिल बहुत बुरी तरह टूटा है। जब दिल इस तरह टूट जाते हैं तो कांच बिखरा हुआ समझिए, जिसे समेटकर दोबारा शीशा नहीं बनाया जा सकता। इजहार ने दकीक फ़लसफ़ा से बड़ी अम्मा को कायल करने की कोशिश की। अरे खुदा ना करे मेरे बच्चे का दिल टूटे। अच्छी जगह शादी हो जाएगी, 2-4 बच्चे हो जाएंगे, सब कुछ अच्छा लगने लगेगा। बस अब कोई बदफाल मुँह से निकालने की ज़रूरत नहीं। मेरे कहने से ये लड़की तो तुझे देखना पड़ेगी, बड़ी अम्मा ने कतई अंदाज में कहा। बहुत खुश नसीब हैं आप बड़ी अम्मा, इसरार करके लड़की दिखा रही हैं, वरना लड़कियों को देखने पर तो बुज़ुर्ग अमूमन बुरा मानते हैं। इजहार ने मजाक किया। अच्छे खुशहाल लोग हैं, कारोबारी हैं, हो सकता है बेटी वतन में रखने की खातिर तुम्हें कारोबार ही करा दें। ऐसा कुछ कहा तो नहीं है। तुम्हें खुशहाल लोगों में शादी का ख्याल है, इसलिए इस तरह सोच रही हूँ।
ورنہ سچی پوچھو تو میرا خیال تو عارفہ کی بیٹی شمسا کی طرف تھا۔ ایسی چپ ہو کر رہ گئی ہے کہ دل کٹتا ہے۔ اللہ نے آزمائش ڈالی ہے، وہی پار لگانے والا ہے۔ لڑکی صورت شکل کی بھی اچھی ہے، گھر گرہستی کرنے کی بھی صلاحیت ہے، نماز روزے بھی کرتی ہے۔ گھر کرنے والی عورت میں یہی باتیں ہونا چاہیے۔ مہنور کے غم نے طاہر علی کو پہلے سے زیادہ بیمار کر دیا ہے تو عارفہ بھی برسوں کی مریضہ لگنے لگی ہے، بڑی اماں دکھ سے کہہ رہی تھی۔ ویسے بڑی اماں آئیڈیا برا نہیں، شمسا کی شادی سے پھوپھی جان اور طاہر پھوپھا دونوں کو بہت اچھا فیل ہوگا۔ اظہار نے بڑی اماں کے آئیڈیا پر چونک کر اتفاق ظاہر کیا۔ اس دنیا کا مزاج تم جانتے ہو، مشکل ہی سے کوئی شمسا کی طرف دیکھے گا۔ بہن پر ظلم ہوا اٹھا لی گئی، مگر مزہ سب اٹھائیں گے۔ یہ غم دونوں میاں بیوی کو کیا کم ہوگا؟ یہ بچی ساتھ عزت کے اپنے گھر کی ہو جائے تو بھی کچھ کم ہلکا ہوگا۔ عارفہ تمہارے شرمندگی کے اب گھر سے ہی نہیں نکلتی، میں ہی چکر لگا لیتی ہوں ہفتہ 15 دن میں۔ بچے بچیاں شمسا کے پاس ٹیوشن پڑھنے آتے تھے، لوگوں نے بھیجنا چھوڑ دیا۔ طاہر علی بے روزگار، صرف پینشن سے گھر کیسے چلے؟ ذکر مناسب تو نہیں، مگر اللہ میرے بچوں کو جیتا رکھے۔ اظہر، ظہیر اور مظاہر مجھے 3000 مہینہ دیتے ہیں عارفہ کے لیے۔ پہلے پہل تو وہ انکار کرتی رہی۔ میں بولی بیٹی پیٹ پر پتھر باندھ کر کب تک جیے گی؟ 1200 روپے پینشن ہے طاہر علی کی۔ آج کی مہنگائی کے زمانے میں ایک پیٹ نہیں پلتا 1200 روپے میں۔ پھر شمسا پڑھ بھی رہی ہے، پڑھائی کا بھی خرچہ ہوتا ہے، چاہے کالج سرکاری ہی ہو۔ تم اس طرف دیکھتے تو نیکی ہی ہوتی۔ معصوم بچی کا تو کوئی قصور نہیں، مگر سزا بھگت رہی ہے۔ تمہارے خیالات اونچے ہیں، ورنہ میرے دل کی بات تو یہی ہے۔ شمسا سے شادی کا یہ فائدہ بھی ہے کہ اگر تم پاکستان میں نہ رہنا چاہو تو عارفہ بیٹی کو خوشی سے ہندوستان بھیج دے گی۔ یہاں کی آوازوں سے تو بچی کی جان چھوٹے گی، عزت دار گھر میں بہو بن کر رہے گی تو سب غم بھول جائے گی۔ بڑی اماں نے بڑے سلیقے سے پرپوزل دیا۔ جمال بہت غور سے ان کا حرف حرف تول رہا تھا۔ دادی جان، یہ کنفرم ہے کہ بہنور اغوا ہوئی، ایسا تو نہیں کہ وہ اپنی مرضی سے گئی ہو؟ جمال نے بہت سوچتے ہوئے پوچھا۔ شاباش بچے، جب گھر والوں کی سوچ یہ ہے تو ہم غیروں سے کیوں آس لگائیں؟ وہ تو بالکل ہی بے قصور ہوئے۔ ارے میں اتنی عمر کی بڑھیا بچوں سے جھوٹ بات کروں گی؟ بڑی اماں غصے کے بجائے دکھ سے بولی۔ اتنی نیک شریف خاموش طبیعت بچی اللہ بہتر جانتا ہے کیوں آزمائی گئی۔ تمہاری بات سے بیٹے میرے دل پر تو اور بوجھ آ پڑا۔ بڑی اماں آپ دیدہ ہو گئیں۔ دادی سوری، میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ میں نے سوچا عارفہ پھپھو غریب سی لگتی ہیں اور مہنور کی جس سے شادی ہوئی جس طرح بھی وہ بہت امیر ہے، شاید مہنور نے غربت سے جان چھڑانا چاہی ہو۔ جمال ہونک سا ہو کر وضاحت کرنے لگا۔ ارے ان لوگوں کو تو اپنی غربت بہت پیاری رہی ہے۔ ہم کبھی بچیوں کو کچھ دینا بھی چاہیں تو انہوں نے انکار کر دیا۔ عید تہوار پر 1000-2000 بھجواتی تو مہنور کہتی نانی جان اس طرح نہ کیا کرے، ہمیں بہت شرم آتی ہے، ہمارے پاس جو کچھ ہے ہم اس پہ بہت خوش ہیں۔ ایسی ہیرے جیسی بیٹیاں ہیں عارفہ کی۔ بڑی اماں تو آہ بھر کر گویا ہوئیں۔ اصل میں تو دادی جان میں نے ابھی شادی کے بارے میں سیریس ہو کر سوچا ہی نہیں تھا، وہ تو اماں کے اصرار پر۔ خیر اگر آپ میرے لیے اچھا سمجھتی ہیں تو اماں سے فون پر بات کر لیں، میں دولت کا بھوکا نہیں ہوں، وہ تو ایک چانس ملا تو۔ جمال نے بڑی سادگی سے بولتے ہوئے بات ادھوری چھوڑ دی۔ بڑی اماں کو تو جیسے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا، تبھی اپنی جگہ سے اٹھیں اور جمال کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ میرا لال، میرا بچہ، وارث صدقے جاؤں تجھ پر، اللہ تیری ہر مراد پوری کرے۔ وہ چہکو پہنکو رونے لگی۔ تجھے کیا پتا اس وقت تو نے مجھے کیسی سچی خوشی دی ہے، میرے روئیں روئیں سے تیرے لیے دعا نکل رہی ہے۔ ارے اظہار، ذرا فون تو ملا، میں ابھی جمال کی ماں سے بات کرتی ہوں۔ وہ آنکھیں پوچھتی جمال سے الگ ہو گئی۔ میری عارفہ کتنا خوش ہوگی، ترس گئی ہے میری بچی خوشی کے لیے۔ اے میرے اللہ، شکر ہے تیرا، تو نے اندھیروں میں چراغ جلا دیا۔ ہمیں پتا ہوتا کہ آپ اتنا خوش ہوں گی تو ہم خود ہی آپ سے، مگر نہیں، شمسا کے لیے تو ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، وہ تو ہم سے کافی چھوٹی ہے۔ جمال عجب تذبذب میں مبتلا ہو کر خود کلامی کر رہا تھا۔ ارینج میرج ایسی ہی ہوتی ہے جمال بھائی، انسان سوچتا بھی نہیں ہے اور اس کی شادی ہو جاتی ہے، آپ پریشان نہ ہو، اظہار نے تسلی دی۔ اچھا دیر مت کرو، جمال کی ماں سے میری بات کراؤ، میں چاہتی ہوں آج ہی عارفہ کو کوئی خوشی مل جائے۔ بڑی اماں سچی مسرت کے احساس سے کانپ رہی تھی۔ تمہاری چچی کو تو کوئی اعتراض نہیں اور تمہاری بھاوج تو 100 جان سے راضی ہیں۔ ٹیلی فون پر ہی ان کی خوشی کا اندازہ ہو رہا تھا۔ بولی مجھے تو اپنے بچے کے لیے نیک ساتھی کی تمنا ہے، وہ پیٹرول پمپ والوں کا قصہ تو میں انہیں پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ شکرانہ پڑھ رہی تھیں کہ بچہ ان کے جال میں پھنسنے سے بچ گیا۔ اب تو جانا بس اچھی بہو کے لیے بےتاب ہے، بہت سیدھا بچہ ہے، انشاءاللہ شمسا خوش رہے گی۔ بڑی اماں ایک تواتر سے بول کر خاموش ہو گئیں۔ انشاءاللہ، عارفہ کے پسماردہ چہرے پر قدرے رونق نمودار ہوئی۔ اور اماں یہ تو ایک طرح سے ہم گناہ گاروں کی غیبی مدد ہے،
اس کا احسان ہے۔ میں تو یہ سوچتی تھی پتہ نہیں شمسا کے لیے اس گھر کا بھی ڈھولک بھی بجے گی یا نہیں۔ کچھ ماہ نور کے لیے تیاری کی ہوئی تھی۔ میرے پاس اور کچھ نہیں ہے چند جوڑوں اور برتنوں کے علاوہ۔ ہاں، میں اپنی بیٹی کے ارمان ضرور پورے کروں گی۔ میری ایک ہی تو بیٹی ہے۔ پیلا جوڑا پہناؤں گی، ڈھولک بجواؤں گی، 7 دن دودھ جلیبی کھلاؤں گی۔ اماں میری ایک ہی تو بیٹی ہے۔ اماں ٹھیک ہے نا؟ میری ایک ہی تو بیٹی ہے۔ عارفہ بڑی اماں کی گود میں سر رکھ کر تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی۔ میری بچی، بڑی اماں خود پر قابو نہ رکھ سکی۔ عارفہ کے سر پر ٹھوڑی ٹکا کر خود بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مظہر بڑی اماں کو لے کر آیا تھا، اندر کمرے میں شمسا کے ساتھ ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ رونے کی آواز کمرے میں پہنچی تو دونوں گھبرا کر برآمدے میں نکل آئے۔ طاہر علی ابھی مغرب کی نماز پڑھ کر نہیں لوٹے تھے۔ کیا ہوا پھپھو؟ مظہر گھبراہٹ میں پوچھ رہا تھا۔ شمسا الگ وحشت زدہ دکھائی دی۔ کچھ نہیں بیٹے، اپنی جوان بچی کی موت یاد آ گئی، دل بھر آیا تھا۔ وہ اتنا کہہ کر پھر بلک بلک کر رونے لگی۔ یوں نہ بول بیٹی، کلیجہ پھٹتا ہے، مرنے والوں کا تو صبر آ جاتا ہے، ہمیں صبر کہاں؟ بڑی اماں روتے ہوئے بولی۔ تو کیوں غم کرتی ہے دان دہیز کا؟ شمسا کے اتنے بھائی ہیں، انشاءاللہ اپنے نصیب کا سب کچھ لے کر جائے گی۔ اللہ کا شکر کر بیٹی، وہی سبب بناتا ہے۔ اظہار اور مظہر تو ابھی اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہوئے، ورنہ میں ان میں سے کسی کے لیے شمسا کو مانگ لیتی۔ میں تو اس لیے شمسا کی شادی جلد سے جلد چاہتی ہوں کہ تمہیں اور طاہر علی کو کچھ تو سکون کا احساس ہو۔ جمال بہت نیک بچہ ہے، محنتی ہے، صحت مند ہے، کوئی لت نہیں ہے۔ اوہ! مظہر اور شمسا کو اصل صورتحال کا اندازہ ہوا۔ شمسا، 2 گلاس پانی لاؤ۔ چھوڑیں بڑی اماں، جب اللہ خوشی دے رہا ہے تو دکھ یاد کر کے کیوں مزہ خراب کر رہی ہیں؟ خوشی کا وقت ہے تو خوش ہوں، وہ عارفہ اور بڑی اماں کو الگ کرتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ایسے ہی وقتوں میں تو دکھ ستانے آتے ہیں، زخم ہرے ہو جاتے ہیں میرے بچے۔ بڑی اماں آنکھیں پونچھتے ہوئے بولی۔ اتنی دیر میں شمسا 2 گلاس پانی لے آئی تھی۔ مظہر نے 1 گلاس پانی اماں کو تھمایا اور دوسرا عارفہ کو، اور خود ان کے قریب بیٹھ گیا۔ بڑی اماں ہاتھ سے اپنا نشان ضرور چھوڑ جاتے ہیں، مگر عمر بھر ان نشانوں پر پاؤں رکھ کر چلتے رہیں۔ آپ ہی کے ساتھ اچھا نہیں ہوا، مگر اب وہ کسی کی بیوی بن کر اپنے گھر میں رہ رہی ہیں۔ شادی تو ان کی ہونا ہی تھی۔ ٹھیک ہے وہ پراپر طریقے سے کسی کی بیوی نہیں بنی، مگر اب تو کسی کے گھر میں آباد ہیں، یہاں آئیں گی بھی نہیں۔ اب ہم سب نے جینے کے راستے تلاش کرنا ہے، خودکشی کر کے مرنے سے تو رہے۔ مظہر ازحد سنجیدگی سے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ شمسا کی شادی ہو جائے گی اور پھپھو کو قدرتی طور پر سکون ملے گا، بس اب کسی کو رونے کی ضرورت نہیں۔ تم ٹھیک بولے بیٹے، مگر مرنے والے یاد تو آتے ہیں، عارفہ بھرائی آواز میں بولی۔ کوئی نہیں مرا ورا، الحمدللہ آپ ہی زندہ ہیں، اپنے شوہر اور اس کے خاندان کے ساتھ زندگی گزار رہی ہیں۔ ٹھیک تو کہتے ہیں اکا جان، آپ دنیا سے میل جول رکھنے کی خاطر اپنی سگی بیٹی کو زندہ مار رہی ہیں۔ آپ کو کسی نے منع کیا ہے کہ آپ ان سے نہ ملیں یا ان کو یہاں نہ آنے دیں؟ جو آپ کو ایسا کرنے کو کہے آپ اس سے ملنا چھوڑ دیں۔ بیٹی سے زیادہ تو کوئی رشتہ اہم نہیں ہے۔ آپ جائیں، ان سے ملیں، انہیں بلائیں۔ اگر آپ کو اللہ نے منع کیا ہے تو بے شک نہ ملیں۔ مظہر قدرے ناراضگی سے بولا۔ بیٹے یہ بہت بے عزتی کی بات ہوتی ہے، ابھی تم بچے ہو، تمہاری سمجھ میں بات نہیں آ رہی، بڑی اماں بولیں۔ خودکشی کر کے مرنا بہت عزت کی بات ہے، گھٹ گھٹ کے جبر کی زندگی گزارنا خودکشی ہی تو ہے، مظہر نے سابقہ موڈ میں جواب دیا۔ خود ساختہ قانون، خود ساختہ پابندیاں، جب ہمارا کوئی قصور نہیں تو ہم مجرموں کی طرح زندگی کیوں گزاریں؟ اپنے بدخواہوں کی خواہش کیوں پوری کریں جو ہمیں افسردہ اور ناکام دیکھنا چاہتے ہیں؟ ابھی چلیں آپ میرے ساتھ آپ ہی کے گھر، دیکھتا ہوں کون سے آسمان ٹوٹیں گے، چلیں۔ اٹھیں، اللہ کا بنایا ہوا کوئی قانون اہم نہیں، مرضی ہے عمل کریں، مرضی ہے عمل نہ کریں۔ ہاں لیکن محلے داروں رشتہ داروں کے بنائے ہوئے قانون بہت اہم ہیں، وہ راشن پانی جو سپلائی کرتے ہیں۔ چلیں اٹھیں، آپ ہی کے ہاں چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ مظہر کے لہجے میں ضد تھی۔ بیٹے یہ اتنا آسان نہیں، گھر بار کا بوجھ اٹھاؤ گے تو ہماری بات سمجھ میں آ جائے گی۔ اچھا اب نہیں روئیں گے، تم اپنا مزاج اچھا رکھو۔ اچھا عارفہ اب میں چلوں، تمہاری بھاوج کو ٹیلی فون کر کے تمہارا جواب بھی بتا دوں اور ان سے پوچھ لوں کہ کب تک آ سکتی ہیں تاکہ شادی کی تاریخ طے کریں۔ تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، میرے ہوتے بچی اپنے گھر کی ہو جائے گی، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا انشاءاللہ۔ سارا اور ناصر حسین سے میری بات ہوئی تھی، کہہ رہے تھے کہ اماں 25-25 ہزار ہم دونوں بہن بھائی دے دیں گے۔ 50 ہزار میرے پاس ہیں، حج کے لیے جمع کیے ہوئے تھے، 40-50 ہزار کا لڑکے انتظام کر دیں گے۔ سامان تو خریدنا نہیں ہے، بچی انڈیا جائے گی، جتنا بھی ہو سکا نقد دے دیں گے جمال کو، وہیں اپنی مرضی سے ضرورت کی چیزیں خرید لیں گے۔ بچے 6 تولے کی 4 چوڑیاں بھی ہیں میرے پاس، اللہ کا احسان ہے، بہت کچھ ہے بچی کو ساتھ عزت کے رخصت کرنے کو۔ اب تم بالکل بے فکر ہو جاؤ، جتنا شکرانہ پڑھ سکتی ہو پڑھ ڈالو۔ اماں کھانا کھا کر چلی جائیے گا،
आरफा ने माँ को चादर ओढ़ते देखकर टोका। अभी तो भूख भी नहीं है बेटी, यहाँ तुम बनाओगी, उधर घर में तैयार पड़ा होगा। ताहिर अली अभी तक नहीं आए? बड़ी अम्मा को ध्यान हुआ। हाँ, शायद लाइब्रेरी चले गए होंगे। पहले तो सैयद साहब की बैठक में चले जाते थे। जब से महानूर इस घर से हमेशा के लिए निकली है, अब किसी के साथ नहीं बैठते। मारे गैरत और शर्मिंदगी के कहते हैं। मस्जिद में रास्ते में कोई मिल जाता है तो बड़ी हमदर्दी जाहिर करता है। महसूस यूं होता है जैसे पत्थर मार रहा हो। उसके साथ खड़े लोग यूं दिखाई देते हैं जैसे पत्थर मारने वाले को पत्थर उठा उठा कर दे रहे हों। आरफा शिकस्तगी से गोया हुई। ये हमारे ज़ाती एहसासात हैं। हो सकता है लोग वाकई सच्चाई से हमदर्दी कर रहे हों, मगर क्योंकि हमने तय कर लिया है कि ज़माना हमसे अच्छा सलूक नहीं करेगा, इसलिए हम ऐसा महसूस करते हैं। मजहर चिढ़कर बोला। अच्छा बस, ये आज के अफलातून बच्चे। चाबी है पास? गाड़ी ध्यान से चलाना, नई नई सीखी हुई है, अभी हाथ साफ कहाँ हुआ होगा। बड़ी अम्मा बड़बड़ाने के अंदाज में गोया हुई। अभी यही अनाड़ी 10 किलोमीटर गाड़ी चलाकर लाया है, गाड़ी के आगे बंद कर खींच कर नहीं लाया। मजहर से अनाड़ी ड्राइवर का ताना हजम नहीं हुआ। हाँ, सारे रास्ते आयतें पढ़ती रहती हूँ। देख लें हमारे साथ सफ़र करने वाले कितना सवाब कमाते हैं, मुफ्त में बैठे बिठाए। मजहर ने शमसा की तरफ देखकर क्रेडिट लेने की कोशिश की। शमसा भी बेइख्तियार मुस्कुरा दी। अच्छा बेटी, चलती हूँ, अपना ध्यान रखना, ताहिर अली से सलाम दुआ कहना। बड़ी अम्मा ने कदम बढ़ाते हुए कहा। खुदा हाफिज़ पुप्पो, मजहर ने कहा और शमसा की तरफ देखकर हाथ हिलाया और बड़ी अम्मा के पीछे चल दिया। आरफा और शमसा दरवाजे तक रुखसत करने आई। आपकी निहायत हसीन और जमील बेगम आई थी आपसे मिलने। अफसोस आपसे मुलाकात ना हो सकी। वो सुबह 5 बजे घर आया था। अगरचे कमरे में उसकी आमद से महानूर की आंख खुल गई थी, मगर वो सोती बन गई। अब दिन चढ़े उठा था और उठते ही महानूर को आवाज़ देकर एक प्याली चाय की फरमाइश की थी। महानूर ने लावा निकालने के लिए काफ़ी इंतज़ार किया था। ऑर्डर सुनते ही भड़क उठी। इधर उधर बीवियाँ रखी हुई हैं, उनसे कराइए खिदमतें। महानूर चाय दे दो, फलां पैंट इस्त्री कर दो, जूते पॉलिश कर दो, ये उठा दो, वो रख दो। हाँ अच्छा, वो सुरैया होगी, पता नहीं कितनों की बेगम। अरे यार, सुबह सुबह मूड ख़राब मत करो, कोई अच्छी बात करो। उससे भी ज़्यादा हसीन और जमील हम जेब में रख कर फिरते हैं। वो लापरवाही से बोला। मुझसे बर्दाश्त नहीं होते ये ड्रामे। वो फुनकारी। तो कौन कह रहा है बर्दाश्त करो मत करो? अम्मा तो सीधी सादी हैं, उन्हें तो उल्टी सीधी कहानियाँ सुनाकर ठंडा कर देते हैं, मगर मुझे आप पर ज़रा बराबर एतमाद नहीं। ऐसे ही कोई औरत इतने धड़ल्ले से खुद को किसी की बीवी जाहिर नहीं करती। मिस्टर मिन्हाज हुसैन पाशा, मैं कश्तियाँ चलाकर उस साहिल पर खड़ी हूँ। मैं आपके इन ड्रामों के जवाब में अगर कुछ करूँ तो बर्दाश्त कर लीजिएगा। मैंने अपने साथ आपको मुखलिस समझा था, इसलिए बहुत कुछ बर्दाश्त करने का हौसला पैदा कर लिया था, मगर जब ऐसा कुछ नहीं है तो मैं मुफ्त में अपनी तवानाइयाँ ज़ाया नहीं करूँगी, समझे आप? वो बरहमी से गोया हुई। तुम्हारे पास क्या सबूत है कि मैं तुम्हारे साथ मुखलिस नहीं हूँ? पाशा ने बड़े सुकून से सवाल किया। रोज़ एक सबूत आता है इस दरवाजे पर, वो इसी अंदाज में बोली। और इस बात की क्या ज़मानत है वो दुरुस्त सबूत है, सच है, झूठ नहीं? वो पूछने लगा। मुझे ज़्यादा घुमाने की चलाने की ज़रूरत नहीं, मैं अम्मा नहीं हूँ। वो भिन्न आई। अल्लाह का शुक्र है तुम मेरी माशूका हो, महबूबा हो, अम्मा नहीं हो, बीवी हो। अगर तुम मेरी अम्मा होती तो मुझे बहुत मुश्किल हो जाती। वो बिल्कुल भी सीरियस नहीं था। चाय पिला रही हो या नहीं? नहीं, मेरा दिल नहीं चाह रहा चाय बनाने के लिए। इस घर में भी अपने ज़ाती कामों के लिए कोई नौकर रख लीजिए। ज़ाती काम बीवी करे तो अच्छा लगता है। वो जैसे उसे जला रहा था। तो फिर मेरे अलावा जितनी बीवियां हैं उनके ज़िम्मे लगा दें अपने ज़ाती काम, बल्कि उनके दरमियान काम बांट दें। वो सीखपा होकर कह रही थी। दुनिया की नज़र में तो मेरी एक बीवी है जिसका वलीमा खाया है अहबाब ने। वो शौक़ी से बोला। क्यों कह रही थी वो खुद को आपकी बीवी? वो गज़बनाक हुई। मना कर दूंगा, आइंदा नहीं कहेगी। पाशा का अंदाज़ हनूस था। तो फिर एक बात गौर से सुन लें, मैं नर्सिंग की ट्रेनिंग के लिए जा रही हूँ। मुझे रोक सकते हैं तो रोक कर दिखाइए। अब मैं भी आपकी तरह मनमानी करके अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारूंगी। मैं किसी की पाबंद नहीं हूँ। आप अपनी पसंद की ज़िंदगी गुजारें अपनी दाश्ताओं और बीवियों के साथ। मेरी ज़िंदगी में तो तुम अपनी मनमानी करके ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। मेरी बीवी हो तो मैं बीवी की हैसियत से सब राइट्स मिले हुए हैं। पहले भी कहा था, अब भी कह रहा हूँ। मेरी कोठी में रहो, वहाँ तुम्हें नौकर हिलकर पानी नहीं पीने देंगे। क्या मैं माजूरों की तरह ज़िंदगी गुजारूं जब अल्लाह ने हाथ पांव दिए हैं? बहरहाल मैं करप्शन की मुख्तलिफ शक्लों के साथ आपको किसी कदर कबूल कर पाई थी, बल्कि आपके दिखावे के अंधे इश्क ने गुंजाइश पैदा कर दी थी। मगर एक करप्ट, जालसाज, मुजरिम, मुलजिम, हरजाई इंसान के लिए मैं कोई कुर्बानी नहीं दूंगी। आज ही इस घर से चली जाऊंगी। एक ही सूरत है मुझे रोकने की कि जब जाने लगूं तो पीछे से गोली मार दें। उसने नडर और कतई अंदाज में कहा और निकलने के लिए कदम बढ़ा दिए।
ऐसी की तैसी तुम्हारी नर्सिंग की। हम भी तो तुम्हारे बीमार हैं, हमें भी एक नर्स की ज़रूरत है। पाशा ने उसका हाथ पकड़कर खींचा। आग के दरिया अबूर किए हैं तुम्हें पाने के लिए, ज़ालिमों कुछ तो कदर करो। तुम्हारे आने के बाद तो खुशी के मानी पता चले हैं। पहले तो खुद को फ़रेब देते थे, अब कितने ही मसरूफ़ हों एक ख्याल ताज़ा दम रखता है कि घर में महानूर मौजूद है। ये सुरैया थोड़ा टिपिकल केस है, किसी वक्त तुम्हें तफसील से बताऊंगा। अगर तुम जल्दबाजी में कुछ करोगी तो बहुत बुरा करोगी। थोड़ा सा सब्र करो, तुम्हें सब पता चल जाएगा। मैं मज़ीद बेवकूफ़ नहीं बन सकती, आप मुझे कुछ भी करने से नहीं रोक सकते। वो किसी तरह भी काबू में ना आई। मुझे पता है तुम किसके बलबूते पर इतनी बहादुरी दिखा रही हो। पाशा की गिरफ्त ढीली पड़ गई। मुझे अंदाज़ा है डियर कज़न बिला सबब यहाँ नहीं आते। वो अपनी शिकस्त का बदला लिए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे। पाशा का मूड बिल्कुल चेंज हो गया। हो सकता है आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त हो। महानूर का लहजा सुलगाने वाला और बेलचक था। निकाह तो वो तुमसे कर नहीं सकता। कर सकते हैं खुला लेने के बाद। महानूर अपने हवास खो चुकी थी। महानूर, पाशा ने दम बखूद होकर उसकी सूरत देखी। तुम्हारा सारा हुस्न ही तुम्हारी बेदाग जवानी, पारसाई वफादारी है। अगर मेरा अंदाज़ा गलत था और तुम में ये खूबियाँ नहीं हैं तो तुम इस दुनिया की बदसूरत तरीन औरतों में से एक हो। तुम मुझसे खुला लेने की कोशिश करो, मैं तुम्हारे कसपल देखता हूँ। मैं तुम्हें छोड़कर जा रहा हूँ, तुम कोर्ट से रुजू करो। मर्द बदलने की शौकीन औरतें तो मैं जेब में लिए फिरता हूँ। आज के बाद मेरी नज़र में तुम्हारी कोई हैसियत नहीं। औरत की जिस किस्म की तमन्ना की थी तुम भी वो नहीं हो। कितनी गंदी होती है वो औरत जो जिस्म कहीं रखती हो और जहन कहीं। उसी औरत को बाजारी या कमर्शियल कहते हैं जो रूह की सच्चाई के साथ किसी एक की नहीं होती। मर्द आज़ाद पंछी होता है मगर औरत शीशे की तरह होती है। ज़रा सा बाल शीशे में ऐब डाल देता है। मर्द की आज़ादी की तरह आज़ादी मांगने वाली औरत, मर्द की बराबरी वाली औरत अपना औरतपन खो देती है। फिर उस औरत में मर्द को कोई खूबी नज़र नहीं आती। मैं 10 औरतों को अपने बेड तक ला सकता हूँ। तुम सिर्फ एक निगाह गलत से भी शोहर के अलावा किसी को देखोगी तो बेहैसियत और बेकीमत हो जाओगी। मेरे पास औरतों की कोई कमी नहीं थी। मैंने अपनी ज़िंदगी में एक ख़ास मुकाम पर तुम्हें रखा था। तुम्हारी इफ़्फ़त और पाकीज़गी ने तुम्हें अनमोल बनाया था, इम्तियाज़ दिया था। मुझे दुख रोने की आदत नहीं है, ना मैं नुकसान गिनना पसंद करता हूँ। यहाँ से निकलूँगा, हज़ारों बहलावे मेरे इस्तकबाल को खड़े होंगे। अलबत्ता मुझे तुम पर तरस आ रहा है। औरत अपना औरतपन खो दे तो कितनी काबिल रहम हो जाती है। तुम ज़रा अपनी सरगुज़श्त लिखना तो शुरू करो। एक अगवाशुदा बदनाम लड़की अगवा करने वाले ने डंके की चोट पर उससे शादी की। फिर उस लड़की ने दूसरा सिलेक्शन किया। सीधा सा मतलब यह हुआ लड़की भी करप्ट है। वो पहली मर्तबा भी अगवा नहीं हुई थी बल्कि अपनी मर्जी से। पाशा ने जहरीली मुस्कुराहट के साथ कहते हुए उसका चेहरा देखा। महानूर ने जवाबन उसका चेहरा देखा। तुम्हारी ज़िंदगी आसान होने के बजाय मुश्किल हो जाएगी। शायद मैंने ज़िंदगी में पहली बार कोई अंदाज़ा लगाने में गलती की। मैं तुम्हें आज़ाद छोड़कर जा रहा हूँ। मुझसे आज़ादी लेने के लिए जो कर सकती हो करो। वो वार्डरोब खोलकर अपने कपड़े निकालने लगा।